आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। टिक टॉक से पैसे और शोहरत कमाना, खुश अज़ीम मेरिट इंडिया से पूछते हैं क्या टिक टॉक से पैसे और शोहरत कमाना जायज़ है। टिक टॉक के बारे में एक सवाल कई महीनों से लोग पूछ रहे हैं, तो मुझे इसकी चूँकि पूरी तरह तहकीक नहीं थी तो इसलिए मैं जवाब नहीं दे रहा था। अब जो तहकीक हुई है उसके हिसाब से टिक टॉक सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। एक एप्लीकेशन है जिसमें आप एक एक्टिंग करके लोगों को अपनी तरफ माइल करते हैं। तो अगर वो एक्टिंग है, एक्टिंग बराए एक्टिंग है और लोगों को पता ही एक्टिंग है और उससे कोई आप अच्छा सबक दे रहे हैं, अच्छा मैसेज दे रहे हैं, या मिज़ाह बराए मिज़ाह है जिसमें किसी की तौहीन नहीं है, दिल शिकनी नहीं है और सिर्फ एक मिज़ाह है, या कोई अच्छा मैसेज दिया जा रहा है तो जायज़ है। लेकिन जो ज़्यादातर इसका इस्तेमाल हो रहा है बेहुदा चीज़ों में हो रहा है। लड़कियाँ बिल्कुल बेपर्दा होकर अपनी फ़ोहश तस्वीर लगाती हैं, फ़ोहश ना भी हों तो जवान लड़की के लिए इस तरह से लोगों को अपनी तरफ माइल करना एक्टिंग के ज़रिए या किसी भी तरीके से, ये बिल्कुल हराम है, नाजायज़ है। तो टिकटॉक में अगर कोई फ़ोहश चीज़ को आप प्रोमोट कर रहे हैं या उसका पेश करने का तरीक़ा ही गैर शरई है, यानी उसमें फहाशी है, तो वो नाजायज़ है। और अगर उसमें कोई मैसेज अच्छा दिया जा रहा है लोगों को, और मैसेज सिर्फ मैसेज अच्छा नहीं है बल्कि मैसेज देने का तरीक़ा भी अच्छा है, यानी जायज़ है। और जायज़ का मतलब मैंने बताया कि ये ज़रूरी नहीं कि टोपी और पगड़ी पहन के हो, बल्कि जायज़ का मतलब ये है कि कोई मिज़ाह हो, या जैसे मैंने बताया जो प्रैंक आते हैं उनमें हल्का फुल्का मिज़ाह अगर उस प्रैंक में होता है और उसमें कोई बहुत ज़्यादा किसी को, क्योंकि बाज़ प्रैंक ऐसे हैं बंदे की मौत ही वाक़ई हो गई, इंसान ही मर गया उसमें, ऐसा डरा दिया उसको, तो ज़ाहिर इस तरह के प्रैंक भी जायज़ नहीं है। तो जिस तरह प्रैंक में कोई मिज़ाह होता है जिसमें बेहयाई भी ना हो और थोड़ी देर की एक तफरी होती है, तो इस हद तक अगर टिकटॉक में कोई एक्टिंग करता है और लोगों को अपनी तरफ माइल करता है और फिर एक कोई मैसेज देता है, अच्छा मैसेज, या अच्छा ना भी हो, कम से कम एक जायज़ मैसेज हो, यानी एक जायज़ पैगाम दिया जा रहा हो जायज़ तरीक़े से, तो फिर वो जायज़ है। लेकिन आम तौर पर जो टिकटॉक में हो रहा है वो एक बेहूदगी है। जवान लड़कियां अपनी तरफ, यानी अपने व्यूअर्स बढ़ाने के लिए या अपने आप को दुनिया के सामने ज़ाहिर करने के लिए जिस बेहूदगी का मुज़ाहरा कर रही होती हैं वो सबको पता ही है, तो ये बिल्कुल हराम है, नाजायज़ है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशिअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद्दुनिया वल आखिरा। जो लोग भी अहले ईमान में बेहयाई को फैलाते हैं उनके लिए दुनिया में भी दर्दनाक अज़ाब और आखिरत में भी। दुनिया का दर्दनाक अज़ाब ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, यानी इस आयत में अल्लाह ने बता दिया कि हुकूमत पर लाजिम है कि इनको दुनिया में अज़ाब दे। अब चूँकि हुकूमत पूरे तौर पर शरई हकाम को फॉलो नहीं करती, लिहाजा दुनिया में तो ये लोग सज़ा से बच रहे हैं, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि आखिरत में सज़ा भी है और वो सज़ा बहुत शदीद है। तो इन लड़कियों को ख़ास तौर पर जो इस तरह से बेहूदगी को, बेहयाई को प्रोमोट कर रही हैं, उनको अल्लाह के अज़ाब से डरना चाहिए। मुसलमान औरत हयादार होती है। और मैं ये भी आपसे अर्ज़ कर दूँ कि मैंने तो अब दुनिया के मुल्कों में सफ़र किए हैं, ये जो जवानी में इस तरह की जो मस्तियां हैं जो टिकटॉक के ज़रिए या और दूसरे तरीक़ों से आजकल जो लड़कियां जो कुछ कर रही हैं, तो ये एक जहन में रखें कि बहुत जल्द औरत का हुस्न जो है ना बहुत जल्द ख़त्म हो जाता है। बाहर मुल्कों में सफ़र होते हैं तो बुढ़ी बुढ़ी औरतें चड़ियाँ पहन के घूम रही होती हैं, इस कदर घिन आ रही होती है इन औरतों को देखकर और तरस आ रहा होता है कि इनकी जवानी गुजर गई, अब ये मर्दों को अपनी तरफ माइल करना चाहती हैं, मगर कोई मर्द इनको लिफ्ट कराने के लिए तैयार नहीं होता। लाइफ स्टाइल इनका वही होता है। तो वो कितनी हसरत और अफसोस उन औरतों को होता है कि हमने ज़िंदगी किस चीज़ में गुजार दी और अब कोई भी जो है वो घास डालने के लिए तैयार नहीं। तो ये जो लड़कियां जिस तरह से बेहयाई को फ़रोग़ दे रही हैं और तूफ़ान बदतमीज़ी एक नेट पे इन्होंने खड़ा किया हुआ है, तो ये थोड़े दिनों में आपकी जवानी ख़त्म होने वाली है और फिर आपको के पास हसरत और अफसोस के अलावा कुछ भी नहीं होगा। हमने देखा है मुसलमान बूढ़ी औरतों को भी बुढ़ापे में तस्बीह में लगी रहती हैं, नमाज में लगी रहती हैं, क्योंकि जवानी में ये काम किया होता है। ये जो आजकल की जो नई जनरेशन है इसका बुढ़ापा पता नहीं कैसा गुजरेगा, इनको बुढ़ापे में भी वही शौक़ होंगे, तो वो सिर्फ एक ठरक बाकी रहेगी मगर याद रखिए वो शौक़ पूरे होंगे नहीं। तो इन लड़कियों से गुजारिश है कि अपने आप को ठिकाने लगाएं, किसी नेक साले मर्द की बीवी बने। साले आपके हिसाब से नहीं मिलता तो चलो, मैं ये नहीं कह रहा कोई प्रोफेशनल, कोई बिल्कुल ही 100% सर के बाल से लेके पाँव के नाखून तक कोई दीनदार हो, कोई भी शरीफ आदमी आपको अगर मिलता है आप उससे निकाह करके ज़िंदगी गुजारें, अपने आप को किसी ठिकाने लगाएं।
یہ مستیاں تھوڑے دنوں میں ویسے ہی ختم ہو جائیں گی. اور لڑکوں کا کام ہے چسکے لینا. وہ تو جو ہے وہ دوستیاں بھی لگائیں گے لڑکیوں سے اور چسکے بھی لیں گے, اور نقصان آپ کا ہے. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں اپنے آپ کو اور اپنی جوانیوں کو برباد کرنے کے بجائے آپ کو چاہیے کہ اپنے آپ کو ٹھکانے لگائیں, کسی شریف آدمی سے شادی کر کے بال بچے دار والی زندگی گزاریں جو شریف عورتیں ہمیشہ سے کرتی رہی ہیں. اور پھر امت کے لیے کوئی بھی اچھا میسیج آپ دینا چاہیں تو شرعی پابندی کے ساتھ وہ میسیج دیا جا سکتا ہے. اس کے لیے انٹرنیٹ کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, اور اس کے لیے اور بھی جو بھی ذرائع ہیں تو جائز تفریح بھی شریعت میں جائز ہے. لیکن یہ جو بے حیائی ہے اس کی آپ کو دنیا میں بھی بہت بھاری قیمت دینی پڑے گی اور آخرت میں بھی. شاعر نے بڑا اچھا کلام کیا, رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا ہے دل, یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے. بعض دفعہ خزاں ہوتی ہے, بعض دفعہ طوفان آنے والا ہوتا ہے نا, تو سیلاب آنے والا ہوتا ہے یا سمندری طوفان آنے والا ہوتا ہے, اس سے پہلے بھی ہوائیں چلتی ہیں. ان ہواؤں کو دیکھ کے لوگ خوش ہو جاتے ہیں کہ گرمی ختم ہو رہی ہے. اصل میں ان ہواؤں کے پیچھے طوفان ہوتا ہے جو پوری بستی کو تباہ کرنے والا ہوتا ہے. تو یہ جو بے حیائی کا ایک طوفان ہے ہمارے ہاں, ایک جس کے دیکھ کے آج لوگ خوش ہو رہے ہیں, تو یہ ہوائیں نہیں ہیں بلکہ ان کے پیچھے ایک طوفان ہے جو پورے معاشرے کو لے کے تباہ کر دے گا. اور آخرت کا عذاب تو بہت سخت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صنفان لم ارہما, دو قومیں ایسی ہیں جن کو میں نے ابھی دیکھا نہیں ہے, کیونکہ وہ نبی کے دور میں نہیں تھی. اور ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ جنت کی خوشبو بھی نہ پائیں گی, یعنی جہنم میں جائیں گی, جہنم کی آگ میں جلیں گی. فرمایا کہ ایک تو وہ ظالم حکمران جو عوام پہ ظلم کریں گے, اور دوسری کاسیاتن عاریاتن مائلاتن ممیلاتن, کہ وہ عورتیں جو لباس پہننے کے باوجود برہنہ ہوں گی اور اپنے کردار سے اپنی جو ایکٹنگ ہے یا اپنی ایٹیٹیوڈ سے مردوں کو اپنی طرف مائل کریں گی اپنے جسم کی نمائش کر کے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے سر جو ہیں اونٹ کے کوہان کی طرح ہوں گے, فیشنیبل بال ہوں گے. تو یہ تمام چیزیں جو ایک عورت کے لیے, ایک عورت کی طرف مرد کو مائل کرنے کی چیزیں ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو عورت کو خوشبو لگا کے بھی مردوں کے مجمع سے گزرنے سے منع کیا ہے. تو اس لیے مسلمان عورت کو چاہیے کہ اللہ کا خوف کریں, یہ نعمتیں اللہ نے دی ہیں, اپنی جوانی کو ٹھکانے لگائیں, کسی شریف آدمی کی بیوی بن کے گھرداری والی زندگی گزاریں جیسے کہ ہر دور میں شریف عورتیں گزارتی رہی ہیں. یہ مستیاں جو آج کل ٹک ٹاک کے ذریعے ہماری مسلمان بہنیں کر رہی ہیں, یہ مستیاں بہت جلدی ختم ہونے والی ہیں. اور یہ بات خوب اچھی طرح یاد رکھیں, اللہ نے عورت کو حسن و جمال دیا ہے, لیکن یہ حسن و جمال اللہ عورت سے چھینتا بہت جلدی ہے. ایک مثال دی جاتی ہے کہ پھول جو ہے وہ جلدی مرجھا جاتا ہے اور گھاس بہت دیر تک قائم رہتی ہے. تو مردوں کی جو مرد کی میں اللہ نے جو جوانی رکھی ہے وہ بہت دیر تک قائم رہتی ہے. عورت کے پاس زیادہ لمبا یعنی پیکج نہیں ہے, وہ اپنی جوانی کو صحیح ٹھکانے نہ لگائے تو بہت جلدی اللہ اس سے جوانی چھین لیتے ہیں. 40-45 سال کے بعد بڑھاپا شروع ہو جاتا ہے, نسوانی حسن ختم ہونے لگتا ہے. تو یہ اللہ نے آپ کو ٹائم, مردوں کو ٹائم بہت دیا اللہ تعالیٰ نے, وہ بہت دیر تک جوان رہیں گے تو وہ مستیاں کرتے رہیں گے. ان کا دنیا میں کم نقصان ہے, آخرت میں مردوں کا نقصان زیادہ ہے, لیکن عورت کی تو دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے. تو اس لیے والدین کی بھی ذمہ داری اپنی بچیوں پہ نگرانی کریں. غیرت ختم ہوتی جا رہی ہے, اور غیر مسلم جو کرتے ہیں وہ تو سمجھ میں آتا ہے, وہ تو آخرت پہ یقین نہیں رکھتے. ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو ایک حیا والے لوگ ہیں, ہمارا تو ایک کلچر ہے, تو ہمیں تو اس کلچر کو بچانا ہے. اور حیرت ہوتی ہے ہماری یہ جو لڑکیاں آ رہی ہیں, ان کے سگے بھائی کہاں چلے گئے اور ان کے ماں باپ کہاں چلے گئے, وہ نہیں دیکھتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہماری لڑکیوں کو. تو غیرت, وہ کسی نے کہا نا, اکبر الہ آبادی کا شعر ہے, اس شعر کا پورا شعر تو مجھے یاد نہیں, اس کا مفہوم یہ ہے کہ کچھ مجھے بے پردہ لڑکیاں نظر آئیں تو میں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا پردہ کہاں گیا, تو وہ کہنے لگی ہمارے مردوں کی عقل پہ پڑ گیا ہے وہ پردہ. تو شعر مجھے اس وقت ذہن میں نہیں ہے, لیکن اس کا مفہوم یہی ہے کہ یہ جو خواتین ہیں ان کا پردہ اصل میں ان کے مردوں کی عقل پہ پڑ گیا ہے, اور ان میں شاید غیرت ختم ہو گئی ہے. اور ظاہر ہے غیرت جب ہی ختم ہوتی ہے جب وہ دوسری لڑکیوں میں دلچسپی لے رہے ہوں گے. تو مسلمان عورت کو اپنا لباس اور اپنا اخلاق اس حساب سے رکھنا چاہیے جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے, اور اسی میں آپ کی دنیا کی خیر بھی ہے, آخرت کی خیر بھی ہے. اللہ تعالیٰ اس قسم کی بیہودہ چیزوں سے ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. Ask Mufti Tariq Masoud.